इनका एक गाना था कि सिर उत्तू लंघन फलाई करके उचियां ने गल्लां तेरे यार दी जट्टा शरेआम तू ते धक्का करना है। 2022 में इनका मर्डर हो गया। एक गैंगस्टर थे बिश्नोई जो कि जेल में थे। कल इन दोनों के यहाँ एक बच्चे ने जन्म लिया है। अगर इनके अपने एग्स और स्पर्म्स हैं, IVF यानी इन वेट्रो फर्टिलाइजेशन, एग्स ले लिए जाते हैं औरत से और स्पर्म्स ले लिए जाते हैं मर्द से। हमारे पंजाब में एक बड़ा मशहूर हॉस्पिटल है जहाँ पे ये कपल्स जाते हैं IVF के लिए, वो है लाहौर का हमीद लतीफ़ हॉस्पिटल है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, सिद्धू मूसेवाला इंडिया से एक पंजाबी सिंगर थे और इनके गाने यूथ में बहुत पॉपुलर थे। ना सिर्फ इंडियन पंजाब की यूथ इनके गाने सुनती थी बल्कि पाकिस्तानी पंजाब में भी ये इक्वली पॉपुलर थे। लेकिन 2022 में इनका मर्डर हो गया और इनके मर्डर होने के बाद क्योंकि इनकी जवानी में डेथ हुई थी तो जो यूथ थी उन्होंने इनके वो गाने भी सुने जो पहले नहीं सुने हुए थे, तो इनका हर एक गाना ही हिट हुआ। वैसे अगर हम मिसाल के तौर पे इनके कुछ गानों की बात करें तो जैसे शुरू वाला इनका एक गाना था कि सिर उत्तू लंघन फलाई करके उचियां ने गल्लां तेरे यार दियाँ। फिर इनके इब्तदाई गानों में से ये एक बड़ा मशहूर गाना था धक्का, जट्टा शरेआम तू ते धक्का करना है। फिर इनके लास्ट वाले गानों में से एक गाना था 295, इसे बहुत ज़्यादा क्रिटिकल एक्लेम मिला। इसके भी चंद मिसरे पढ़ देता हूँ। इसके शुरू वाले के मिसरे सुनिएगा कि 10 पुत तेरा हेड डाउन कास तू, चंगा भला हसदा सी मौन कास तू, आ जेड़े दरवाजे विच बोर्ड चक्की खड़िया, मैं चंगी तरह जानदा कौन कास तू। तो ये गाना भी इनका बहुत मशहूर हुआ और इसे बहुत क्रिटिकल एक्लेम मिली। लेकिन इनकी जैसे मैंने बताया कि 2022 में डेथ हो गई, इन्हें मर्डर कर दिया गया और मर्डर की जिम्मेदारी कबूल की दो गैंगस्टर्स ने। एक गैंगस्टर थे बिश्नोई जो कि जेल में थे, लॉरेंस बिश्नोई, और दूसरे गोल्डी बरार जो कि कनाडा में मुकीम थे। तो इन दोनों ने एक जेल में बैठा हुआ था जिसने प्लान किया, जो सरबराह था इस गैंग का, और गोल्डी बरार ने टेलीफोनिक तरीके से इस प्लान को अंजाम दिया पंजाब में। तो इनकी डेथ हो गई 2022 में। इनकी वालद और वालदा के ये इकलौते औलाद थे, मतलब इनकी ना कोई और बहन थी ना कोई और भाई था, ये एक बस बेटे थे वालद वालदा के पास। इनके वालद का नाम था बलकौर सिंह और इनकी वालदा का नाम था चरण कौर। तो उसके बाद साफ जाहिर है अब अगर पेरेंट्स के पास सिर्फ एक बच्चा ही हो तो वो तो उनकी कुल कायनात होता है ना, तो वो तो बिल्कुल तनहा हो गए, उनका जैसे सब कुछ लुट फुट गया। सिद्धू ने बहुत पैसे कमाए थे, इन्होंने एक बहुत बड़ा घर बनाया था सिद्धू मूसेवाला ने, लेकिन वो इस घर में बिल्कुल तनहा थे इनके वालिदैन, क्योंकि उनके पास ये घर था बहुत बड़ा, गाड़ियाँ वो सारी थी जो सिद्धू ने परचेज़ की थी, लेकिन उनके पास कोई फैमिली नहीं थी। तो उसके बाद अब 2 साल इनके मर्डर के बाद आज तकरीबन 2 साल होने वाले हैं और कल इन दोनों के यहाँ एक बच्चे ने जन्म लिया है, बलकौर सिंह और चरण कौर के घर। तो अब यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है कि इन दोनों की उम्र तो काफ़ी ज़्यादा है। ये जो चरण कौर इनकी वालदा हैं उनकी उम्र है तकरीबन 58 साल, और जो इनके वालिद हैं उनकी उम्र है तकरीबन 60 साल, सिद्धू मूसेवाला के बलकौर सिंह साहब। तो इतनी ज़्यादा उम्र में ये बच्चा कैसे पैदा हो गया? क्या ये एक मोइज़ा हुआ है? तो बात ये है कि आप इसे एक लिहाज से ये मोइज़ा कह भी सकते हैं अगर इनके अपने एग्स और स्पर्म्स हैं, लेकिन अगर किसी ने एग्स और स्पर्म्स डोनेट किए हैं तो फिर जनाब ये साइंस है। तो इस साइंस को भी हमें समझना चाहिए और मैं इस साइंस की तरफ इसलिए जा रहा हूँ। ये जो प्रोसीजर है जिसके तहत ये बच्चा पैदा हुआ है उस प्रोसीजर को कहते हैं IVF। और ये IVF क्या होता है इस पर हम थोड़ी सी बात करेंगे, और इस बात करने का मकसद ये है कि ऐसे बहुत सारे जो है वो कपल्स हैं पाकिस्तान और इंडिया दोनों में, जो ख़ासकर गाँव में रहते हैं, और पाकिस्तान में ख़ासकर, क्योंकि इंडिया के तो जो गांव में रहने वाले लोग हैं उनमें से बहुत सारे लोग बाहर हैं, तो वो हमसे ज़्यादा टेक्नोलॉजी इसलिए जान गए हैं क्योंकि उनकी हर एक फैमिली में से कुछ लोग बाहर हैं। लेकिन पाकिस्तानी पंजाब में से ख़ासकर जो हमारी वाली साइडें हैं, जिस साइड पे हम रहते हैं, सेंट्रल पंजाब और जनूबी पंजाब से बहुत कम लोग फ़ॉरेन कंट्रीज़ में हैं। जो अपर पंजाब है ना, जो नॉर्थ पंजाब है, उस साइड से लोग रहते हैं फ़ॉरेन कंट्रीज़ में। तो सेंट्रल पंजाब और ख़ासकर जनूबी पंजाब के लोगों को उस तरह से इस IVF का अंदाज़ा नहीं है कि ये क्या है, तो इस पर भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। IVF यानी इन वेट्रो फर्टिलाइजेशन, ये एक ऐसा अमल है जिसमें ऐसे वालदैन जिनके यहाँ नेचुरली बच्चे पैदा नहीं हो सकते, उनके यहाँ भी बच्चे की पैदाइश मुमकिन है। वो कैसे? इस टेक्निक में ये होती क्या है, इसमें किया क्या जाता है? इसमें ये किया जाता है कि जो औरत है उससे एग्स ले लिए जाते हैं और जो मर्द है उसके स्पर्म्स ले लिए जाते हैं,
اور ان سپرمز کو پاورفل بنایا جاتا ہے آرٹیفیشلی. صاف ظاہر ہے یہ آئی وی ایف میں وہی جائیں گے جن کے سپرمز اتنے پاورفل نہیں ہوں گے کہ نیچرلی بچہ پیدا ہو سکے، یا اگر ایگز میں پرابلم ہوگا تو پھر ان کو پاورفل بنانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن نارملی ایگز لے لیے جاتے ہیں عورت سے اور سپرمز لے لیے جاتے ہیں مرد سے، اور ان کو پاورفل بنا کے دونوں کو ایک ڈش میں ملا دیا جاتا ہے. اور جب دونوں کو ملایا جاتا ہے تو اس سے ایمبریو بنتا ہے. ایمبریو کیا ہوتا ہے؟ اگر آپ سائنٹیفکلی دیکھیں تو بچے بننے کی جو ابتدائی سٹیجز ہیں نا، ان میں سے ایک ابتدائی سٹیج کا نام ہے ایمبریو، ایک بڑی بنیادی ابتدائی سٹیج کا نام. تو جب یہ ایمبریو بن جاتا ہے تو اس ایمبریو کو عورت کی یوٹرس میں رکھ دیا جاتا ہے، اور اس طرح سے یہ حمل کا عمل پھر اس کے بعد شروع ہو جاتا ہے. اور آگے ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا عورت خود کیری کرتی ہے بچے کو؟ تو صاف ظاہر ہے جب یوٹرس میں رکھا جاتا ہے تو وہ بچہ عورت کے پیٹ میں ہی رہتا ہے، اور جیسے نارملی بچے کی ڈیلیوری ہوتی ہے اسی طرح اس کی ڈیلیوری ہوتی ہے. مطلب وہ عام ڈیلیوری بھی ہو سکتی ہے اور آپریٹ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ ساری ٹیکنیک ہے جناب آئی وی ایف. اس میں ایک بات اور ہے اب یہاں پہ کہ کیا سدھو موسے والا کی والدہ جو کہ 58 برس کی ہیں اور ان کے والد جو کہ 60 برس کے ہیں، ان کی والدہ کے ایگز اور ان کے والد کے سپرمز اتنے سٹرونگ تھے کہ یہ بچہ پیدا ہو گیا. تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ایگز ان کی والدہ کے ہوں اور سپرمز ان کے والد کے ہوں. اس ٹیکنیک میں یہ بھی ممکن ہے کہ ایگز کسی اور خاتون کے ہوں اور سپرمز کسی اور مرد کے ہوں، اور ان ایگز اور سپرمز کو ملا کے پھر کسی تیسری خاتون کی یوٹرس میں رکھ دیا جائے. مطلب اگر ہم سدھو موسے والا کے کیس میں سمجھیں تو یہ ممکن ہے کہ ایگز ان کی والدہ چرن کور کے نہ ہوں بلکہ کسی اور لڑکی کے ہوں، اور سپرمز یہ بھی عین ممکن ہے کہ ان کے والد جو بلکور سنگھ ہے ان کے نہ ہوں بلکہ کسی اور مرد کے ہوں. تو کسی اور عورت کے ایگز کو اور کسی اور مرد کے سپرمز کو ملا کے ایمبریو بنا لیا گیا ہو، اور اس ایمبریو کو رکھ دیا گیا ہو سدھو موسے والا کی والدہ چرن کور کی یوٹرس میں. یہ عین ممکن ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں ایسے ہوا ہے، لیکن یہ عین ممکن ہے کیونکہ آئی وی ایف میں یہ ممکن ہے. مطلب ضروری نہیں کہ اسی عورت اور اسی مرد کے ایگز ہوں جو پیرنٹس بننے جا رہے ہوں، بلکہ یہ کسی اور کے بھی ہو سکتے ہیں. لیکن پاکستان کی اگر بات کریں تو پاکستان میں ایسا نہیں ہوتا. ہمارے پنجاب میں ایک بڑا مشہور ہاسپٹل ہے جہاں پہ یہ کپلز جاتے ہیں آئی وی ایف کے لیے، وہ ہے لاہور کا حمید لطیف ہاسپٹل. لیکن کیونکہ ہم ایک اسلامک کنٹری ہیں اور یہ ایک ان اسلامک چیز ہے تو اس کو یہاں پہ پریکٹس نہیں کیا جاتا. یہاں پہ جتنے بھی کیسز ہوتے ہیں حمید لطیف میں، اس میں جو عورت ہوتی ہیں ان کے اپنے ایگز لیے جاتے ہیں، یعنی جو وائف ہوتی ہیں، اور ان کا جو ہسبینڈ ہوتا ہے صرف اس کے سپرمز لیے جاتے ہیں، اور ان دونوں کو ملا کے اسی عورت کی یوٹرس میں رکھا جاتا ہے. اگر یہ کامیاب ہو جائے تو ویل ان گڈ، نہ ہو تو مطلب اس میں کسی اور عورت کے ایگز یا کسی اور مرد کے سپرمز نہیں لیے جاتے. لیکن آپ کو میں نے سمجھا دیا ہے کہ یہ کوئی بھی کمبینیشن ہو سکتا ہے، ان دونوں کے بھی ہو سکتے ہیں اور کسی اور کے بھی ہو سکتے ہیں آئی وی ایف میں. تو ہم صاف ظاہر ہے کسی اور کے تو نہیں لے سکتے بینگ اے مسلم، لیکن ہمیں کم سے کم جن کپلز کے ہاں بچے پیدا نہیں ہو رہے، بچے ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ ہمارے پاس جو کچھ بھی ہو اگر ہماری اولاد ہی نہ ہو تو وہ کس کام کا. تو جن کپلز کے نہیں ہو رہے بچے، ان کو ضرور اس آئی وی ایف ٹیکنیک پہ جانا چاہیے. آپ کے سامنے ایک بہت بڑی مثال ہے یہ سدھو موسے والا کے چھوٹے بھائی کا پیدا ہونا. اور ایک بات اور آپ کو بتاتا چلوں کہ سدھو موسے والا کا اصل نام تھا شبھدیپ سنگھ، تو اب ان کے چھوٹے بھائی کا نام بھی شبھدیپ ہی رکھا گیا کیونکہ وہ انہیں ینگر شبھدیپ بلا رہے ہیں سدھو کے والد. تو ان کو جناب بہت مبارک ان کے والد اور والدہ کو، اور ان کے سارے فینز دے رہے ہیں، اور میں خود ان کے فینز میں سے ایک فین ہوں. میں نے تقریباً سدھو کے سارے گانے سنے ہوئے ہیں، تو ہماری طرف سے انہیں بہت مبارک. اللہ تعالیٰ اس بچے کی زندگی کرے اور اسے مطلب جو ہے وہ ان کے دشمنوں سے بچائے. اور باقی جو کپلز ہیں ان کے لیے بھی بیسٹ وشز. کوشش کی ہے کہ آپ کو یہ آئی وی ایف جو ٹیکنیک ہے نا یہ سمجھائی جائے. اور میں نے ہاسپٹل بھی پنجاب والے لوگوں کو تو ایک بتا دیا ہے کہ حمید لطیف ایک ایسا ہاسپٹل ہے جہاں پہ یہ آئی وی ایف ہو رہا ہے. اور اس کی اگر سکسیس ریشو کی بات کریں تو پہلے یہ 20% تک ہوتی تھی آئی وی ایف پروسیجر کی سکسیس ریشو، لیکن اب آج کے دن کی اگر بات کریں تو 35 سے 40% اس کی سکسیس ریشو ہو گئی ہے. تو جن کے پاس اولاد نہیں ہے ان کو اس ٹیکنیک کی طرف ضرور جانا چاہیے.